पाकिस्तानी तारीख के वो गुमनाम हीरो जो तारीख के औराक में मनो मट्टी तले दब गए, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब उनमें से एक थे। पाकिस्तानी दफा को नाकाबिल तस्खीर बनाकर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने जो पाकिस्तान और पाकिस्तान पे आने वाली नस्लों पे एहसान किया वो किसी से ढका छुपा नहीं है। डॉक्टर साहब की इज्जत वकार आने वाली नस्लों पर लाजम है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं बार टीवी। नाज़रीन, आज हम आपको बताएंगे पाकिस्तान के वो गुमनाम हीरो जिनके नामों से आप ना आशना हैं और उन्होंने पाकिस्तान को नाकाबिल तस्खीर दफा देने में कोई कसर ना छोड़ी। और इसके साथ साथ नाज़रीन हम ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान इस वक्त हर अवाम, जैसे पाकिस्तान के अमेरिका के हवाले से सौ तहफ़्फ़ुज़ात है, ब्रिटिश गवर्नमेंट के हवाले से सौ तहफ़्फ़ुज़ात है, तो इन ममालिक की पाकिस्तान की एटॉमिक की जो ग्रोथ थी उसके अंदर क्या किरदार था, ये ना चाहते हुए भी पाकिस्तानी एटॉमिक को क्यों सपोर्ट करते रहे। जी, पाकिस्तान की एटॉमिक की स्टोरी बिल्कुल ही बहुत दिलचस्प है। 1951 में अमेरिका ने एटॉमिक के हवाले से पीसफुल प्रोग्राम शुरू किया। जी नाज़रीन, बिल्कुल अमेरिका उस वक्त एटॉमिक को एनर्जी के लिए इस्तेमाल करना चाहता था और उन्होंने इसके लिए पूरी दुनिया से ज़हीन तरीन अफराद को इकट्ठा करना शुरू किया। पाकिस्तान के बहुत से साइंटिस्ट उस मिशन का हिस्सा थे और उस वक्त के प्रेसिडेंट यूएसए ने पाकिस्तानी गवर्नमेंट को ये कहा कि हम आपसे साथ मिलकर कैलिब्रेशन के साथ ये काम करना चाहते हैं। अब ये जो गुमनाम हीरो हैं उनकी मैं आगे डिटेल पेश करता जाऊंगा। तो पाकिस्तान की एटॉमिक की जो सक्सेसफुल स्टोरी है उसमें बरतानिया और अमेरिका का बहुत किरदार है। पाकिस्तान के यहाँ रिसर्च के एतबार से कुछ भी नहीं था और हमारे जो ज़हीन तरीन ब्रेन थे, तुलबा थे, उनकी भी जो उस वक्त एजुकेशन थी वो या बरतानिया में थी या अमेरिका में थी। तो इस हवाले से अमेरिका उस वक्त पाकिस्तान के ज़हीन तरीन स्टूडेंट्स को या उस वक्त के ज़हीन तरीन साइंटिस्ट को अपने इस प्रोजेक्ट में शामिल करना चाहता था। मैं आपसे दोबारा ये बयान करता जाऊं कि ये 1951 की मैं बात कर रहा हूं। तो पाकिस्तान को बने अभी चंद ही साल हुए थे, तो पाकिस्तान के यहाँ किसी भी किस्म का स्ट्रक्चरली कोई डिपार्टमेंट मौजूद नहीं थे। नाज़रीन, पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर हुसैन शहीद सोहरवर्दी साहब ने उस वक्त के फॉरेन मिनिस्टर सफरुल्लाह खान और मायानाज साइंटिस्ट अब्दुल सलाम, ये तीन अफराद ने मिलकर पाकिस्तान के ज़हीन साइंटिस्ट को अमेरिका में ट्रेनिंग और आला तालीम के लिए भेजना शुरू किया और साथ ही साथ पाकिस्तान के अंदर PCSIR का एक अदारा कायम किया जिसका मकसद पाकिस्तान में साइंस रिसर्च और इस हवाले से अपडेट करना था। 1955 में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एक कमेटी बनाती है जिसका मकसद ऑल ओवर पाकिस्तान में न्यूक्लियर पावर के पीसफुल अमल को जारी रखते हुए यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना था। नाज़रीन, मैं यहाँ पे ये भी बताता चलूँ कि 1954 को अमेरिका ने पहला एटमी धमाका जिसको कामयाबी के साथ उन्होंने किया था, इसके फ़ौरन बाद पाकिस्तान ने ये कमेटी पाकिस्तान के अंदर बनाई थी जिसका मतलब न्यूक्लियर एनर्जी के लिए ऑल ओवर पाकिस्तान मुख्तलिफ इंफ्रास्ट्रक्चर्स को प्लान करना और बिल्ड करना इनकी जिम्मेदारी थी और इस कमेटी को पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन का नाम दिया गया जिसकी सरबराही सर नज़ीर अहमद साहब ने की थी। नाज़रीन, पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन जो कि 1955 के अंदर इसका एक ढांचा बनाया गया और उसको प्रॉपर 1956 में इसकी एग्जेक्टिव डेवलपमेंट की गई। इसका जो काम था वो बड़ा मल्टीपल टास्क था। फूड की एडक्शन के हवाले से, न्यूक्लियर मेडिसिन के हवाले से, कैंसर के हवाले से भी इन्हीं के यहाँ रिसर्च हुआ करती थी और यूरेनियम की अफजाइश के हवाले से भी इसी के ऊपर वर्किंग इसी इदारे में हो रही थी। डॉक्टर नज़ीर अहमद साहब वो पहली शख्सियत है जिन्होंने पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के पहले सरबराह के तौर पर अपनी ड्यूटी सर अंजाम दी। आपका दौरानिया 1956 से लेकर 1960 था। आपने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से 1925 में PhD की थी। आप मलका बरतानिया के बहुत करीबी दोस्तों में जाने जाते थे। आपको बरतानिया गवर्नमेंट की तरफ से आला सिविल अवार्ड OBI भी दिया गया। आप न्यूक्लियर जनरेशन प्रोग्राम के हवाले से दुनिया भर में आला मुकाम रखते थे। आप एक्सपेरिमेंट फिजिक्स के मायानाज साइंसदान थे। आपने हिंदुस्तान के अंदर फेडरल ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स टेक्निकल लेबॉर्ट्री के अंदर भी काम किया और तकसीम पाकिस्तान के वक्त आप पाकिस्तान माइग्रेट कर गए।
नाज़रीन, प्रेसिडेंट अयूब खान साहब ने जब आपकी क्वालिफिकेशन के हवाले से उनको इल्म हुआ तो उन्होंने आपको मिनिस्ट्री साइंस एंड टेक्नोलॉजी में ट्रांसफ़र कर लिया और 1960 के बाद जैसे कि आपको पाकिस्तान में एनर्जी रिसोर्सेज और उसकी डेवलपमेंट के हवाले से काम करने का मौका मिला। आपने पाकिस्तान में यूरेनियम की अफसाइश और पाकिस्तान के अंदर एटॉमिक के हवाले से बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर कायम करने में कलीदी किरदार अदा। पाकिस्तानी तारीख के वो गुमनाम हीरो जो तारीख के औराक में मनो मट्टी तले दब गए, डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब उनमें से एक थे। पाकिस्तानी दफा को नाकाबिले तस्खीर बनाकर डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने जो पाकिस्तान और पाकिस्तान पे आने वाली नस्लों पे एहसान किया वो किसी से ढका छुपा नहीं है। डॉक्टर साहब की इज्जत वकार आने वाली नस्लों पर लाजम है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं बार टीवी। नाज़रीन, आज हम आपको बताएंगे पाकिस्तान के वो गुमनाम हीरो जिनके नामों से आप ना आशना हैं और उन्होंने पाकिस्तान को नाकाबिले तस्खीर दफा देने में कोई कसर ना छोड़ी। और इसके साथ साथ नाज़रीन हम ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान इस वक्त हर अवाम, जैसे पाकिस्तान के अमेरिका के हवाले से सौ तहफ़्फ़ुज़ात है, ब्रिटिश गवर्नमेंट के हवाले से सौ तहफ़्फ़ुज़ात है, तो इन ममालिक की पाकिस्तान की एटॉमिक की जो ग्रोथ थी उसके अंदर क्या किरदार था, ये ना चाहते हुए भी पाकिस्तानी एटॉमिक को क्यों सपोर्ट करते रहे। जी, पाकिस्तान की एटॉमिक की स्टोरी बिल्कुल ही बहुत दिलचस्प है। 1951 में अमेरिका ने एटॉमिक के हवाले से पीसफुल प्रोग्राम शुरू किया। जी नाज़रीन, बिल्कुल अमेरिका उस वक्त एटॉमिक को एनर्जी के लिए इस्तेमाल करना चाहता था और उन्होंने इसके लिए पूरी दुनिया से ज़हीन तरीन अफराद को इकट्ठा करना शुरू किया। पाकिस्तान के बहुत से साइंटिस्ट उस मिशन का हिस्सा थे और उस वक्त के प्रेसिडेंट यूएसए ने पाकिस्तानी गवर्नमेंट को ये कहा कि हम आपसे साथ मिलकर कैलिब्रेशन के साथ ये काम करना चाहते हैं। अब ये जो गुमनाम हीरो हैं उनकी मैं आगे डिटेल पेश करता जाऊंगा। तो पाकिस्तान की एटॉमिक की जो सक्सेसफुल स्टोरी है उसमें बरतानिया और अमेरिका का बहुत किरदार है। पाकिस्तान के यहाँ रिसर्च के एतबार से कुछ भी नहीं था और हमारे जो ज़हीन तरीन ब्रेन थे, तुलबा थे, उनकी भी जो उस वक्त एजुकेशन थी वो या बरतानिया में थी या अमेरिका में थी। तो इस हवाले से अमेरिका उस वक्त पाकिस्तान के ज़हीन तरीन स्टूडेंट्स को या उस वक्त के ज़हीन तरीन साइंटिस्ट को अपने इस प्रोजेक्ट में शामिल करना चाहता था। मैं आपसे दोबारा ये बयान करता जाऊं कि ये 1951 की मैं बात कर रहा हूं। तो पाकिस्तान को बने अभी चंद ही साल हुए थे, तो पाकिस्तान के यहाँ किसी भी किस्म का स्ट्रक्चरली कोई डिपार्टमेंट मौजूद नहीं थे। नाज़रीन, पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर हुसैन शहीद सोहरवर्दी साहब ने उस वक्त के फॉरेन मिनिस्टर सफरुल्लाह खान और मायानाज साइंटिस्ट अब्दुल सलाम, ये तीन अफराद ने मिलकर पाकिस्तान के ज़हीन साइंटिस्ट को अमेरिका में ट्रेनिंग और आला तालीम के लिए भेजना शुरू किया और साथ ही साथ पाकिस्तान के अंदर PCSIR का एक अदारा कायम किया जिसका मकसद पाकिस्तान में साइंस रिसर्च और इस हवाले से अपडेट करना था। 1955 में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एक कमेटी बनाती है जिसका मकसद ऑल ओवर पाकिस्तान में न्यूक्लियर पावर के पीसफुल अमल को जारी रखते हुए यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना था। नाज़रीन, मैं यहाँ पे ये भी बताता चलूँ कि 1954 को अमेरिका ने पहला एटमी धमाका जिसको कामयाबी के साथ उन्होंने किया था, इसके फ़ौरन बाद पाकिस्तान ने ये कमेटी पाकिस्तान के अंदर बनाई थी जिसका मतलब न्यूक्लियर एनर्जी के लिए ऑल ओवर पाकिस्तान मुख्तलिफ इंफ्रास्ट्रक्चर्स को प्लान करना और बिल्ड करना इनकी जिम्मेदारी थी और इस कमेटी को पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन का नाम दिया गया जिसकी सरबराही सर नज़ीर अहमद साहब ने की थी। नाज़रीन, पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन जो कि 1955 के अंदर इसका एक ढांचा बनाया गया और उसको प्रॉपर 1956 में इसकी एग्जेक्टिव डेवलपमेंट की गई। इसका जो काम था वो बड़ा मल्टीपल टास्क था। फूड की एडक्शन के हवाले से, न्यूक्लियर मेडिसिन के हवाले से, कैंसर के हवाले से भी इन्हीं के यहाँ रिसर्च हुआ करती थी और यूरेनियम की अफजाइश के हवाले से भी इसी के ऊपर
वर्किंग इसी इदारे में हो रही थी। डॉक्टर नज़ीर अहमद साहब वो पहली शख्सियत है जिन्होंने पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के पहले सरबराह के तौर पर अपनी ड्यूटी सर अंजाम दी। आपका दौरानिया 1956 से लेकर 1960 था। आपने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से 1925 में PhD की थी। आप मलका बरतानिया के बहुत करीबी दोस्तों में जाने जाते थे। आपको बरतानिया गवर्नमेंट की तरफ से आला सिविल अवार्ड OBI भी दिया गया। आप न्यूक्लियर जनरेशन प्रोग्राम के हवाले से दुनिया भर में आला मुकाम रखते थे। आप एक्सपेरिमेंट फिजिक्स के मायानाज साइंसदान थे। आपने हिंदुस्तान के अंदर फेडरल ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स टेक्निकल लेबॉर्ट्री के अंदर भी काम किया और तक़सीम पाकिस्तान के वक्त आप पाकिस्तान माइग्रेट कर गए। नाज़रीन, प्रेसिडेंट अयूब खान साहब ने जब आपकी क्वालिफिकेशन के हवाले से उनको इल्म हुआ तो उन्होंने आपको मिनिस्ट्री साइंस एंड टेक्नोलॉजी में ट्रांसफ़र कर लिया और 1960 के बाद जैसे कि आपको पाकिस्तान में एनर्जी रिसोर्सेज और उसकी डेवलपमेंट के हवाले से काम करने का मौका मिला। आपने पाकिस्तान में यूरेनियम की अफसाइश और पाकिस्तान के अंदर एटॉमिक के हवाले से बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर कायम करने में कलीदी किरदार अदा किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। डॉक्टर इशरत हुसैन उस्मानी पाकिस्तानी अजीम और मायानाज साइंसदान थे जिन्होंने पाकिस्तान में एटमी प्रोग्राम फॉर पीस के लिए अहम किरदार अदा किया। आप 1960 से लेकर 1971 तक पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन के सरबराह के तौर पर अपनी जिम्मेदारियां सर अंजाम देते रहे। डॉक्टर साहब हुकूमत पाकिस्तान में अवामी पॉलिसी मेकर के तौर पर मशहूर थे और आप न्यूक्लियर आर्म कंट्रोल प्रोग्राम के दाई थे। इसी वजह से दुनिया भर में आप एक आला मुकाम रखते थे। आप इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन में बतौर चेयरमैन बोर्ड ऑफ गवर्नर भी तैनात रह चुके हैं। पाकिस्तान में कराची न्यूक्लियर पावर जनरेशन प्रोजेक्ट आप ही की निगरानी में शुरू हुआ था। अप्रैल 1917 उस वक्त बम्बई में आप पैदा हुए जब हुकूमत बरतानिया का यहाँ पे राज था। आपकी इब्तदाई तालीम अलीगढ़ स्कूल से हुई और बम्बई सेंट रिव्यू कॉलेज से आपने इब्तदाई तालीम हासिल की। इसके बाद आप बम्बई यूनिवर्सिटी से फिजिक्स में अव्वलीन नंबरों के साथ ऑनर किया और उस वक्त हिंदुस्तानी प्रेस ने आपको खराज तहसीन पेश किया। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में तबियात में आपने MSc की और फिर लंदन में एप्पल कॉलेज से मुंसलिक हो गए और इलेक्ट्रॉन के फैलाव के ऊपर आपने थीसिस पेश किया और इसी बिना पर बरतानिया में DIC के डिप्लोमे के लिए आप क्वालिफाइड हो गए। आपने न्यूल बर्न को वहीं पे ज्वाइन किया जो उस वक्त के नोबेल इनाम याफ्ता साइंसदान थे और इसी बिना पर आपने उनके साथ मुश्तरका प्रोजेक्ट जिसके ऊपर काम किया उसका नाम था इन्वेस्टिगेशन ऑन द इलेक्ट्रॉन डिफिकल्टी और इसी वजह से आप उस वक्त के मायानाज फिजिक्स के साइंसदानों में जाने पहचाने जाते थे। डॉक्टर उस्मानी साहब ने सिर्फ 23 साल की उम्र में 1941 में एटॉमिक फिजिक्स के अंदर अपनी PhD मुकम्मल कर ली और उसके बाद आपने हिंदुस्तान आकर ICS ज्वाइन कर लिया और आप मदारस प्रेसिडेंसी में बतौर अपनी जिम्मेदारियां अंजाम देते रहे। 1947 में आफ्टर माइग्रेशन आपने पाकिस्तान के अंदर पब्लिक सर्विस कमीशन को जारी रखा और अवामी खिदमात के जज्बे से आप फेडरल गवर्नमेंट के साथ मुख्तलिफ फेडरल ऑर्गेनाइजेशनों के साथ काम करते रहे। प्रेसिडेंट अयूब खान साहब को जब आपकी क्वालिफिकेशन का पता चला तो उन्होंने पाकिस्तान में पन बिजली के अलावा पैदावारी प्रोग्राम में आपको शामिल कर लिया और 1951 में उस वक्त के मिनिस्टर फॉर एनर्जी जनाब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने सर उस्मानी को पाकिस्तान एटॉमिक कमीशन के चेयरमैन लगाने के लिए लॉबिंग की और बिल आकर 1960 में आपको बतौर चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया। सर उस्मानी एंटी बम प्रोग्राम के दाई थे और आप कमर्शियल इस्तेमाल के लिए जौहरी प्रोग्राम में बढ़ चढ़कर काम करते थे और इसी बिना पर उस वक्त पाकिस्तान में कराची न्यूक्लियर पावर प्लांट का बाकायदा जो फिजिबिलिटी थी और स्ट्रक्चर था वो आप ही के दौर में शुरू हुआ था। जैसा कि नाज़रीन मैं बार बार जिक्र कर रहा हूँ, डॉक्टर उस्मानी एंटी बम प्रोग्राम के दाई थे और अमेरिका और पूरी दुनिया में आपको एक खास मुकाम हासिल था। इसी बुनियाद पर आपने अपनी लॉबिंग करते हुए उस वक्त के पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को अमेरिकन यूनिवर्सिटियों में और स्पेशली बरतानिया और कनाडा के अंदर स्कॉलरशिप और रिसर्च ऑन जॉब बेसिस पे वहीं पे उनके लिए नौकरियां और आला तालीम के दरवाज़ों के लिए लॉबिंग की जिसमें आप कामयाब रहे और आप ही की काविश का नतीजा था कि ओक रिज नेशनल लेबॉर्ट्री और ऑर्गन नेशनल लेबॉर्ट्री जो कि अमेरिका की खुफिया तरीन लेबॉर्ट्रीज़ में उस वक्त शुमार की जाती थी, जहाँ पे न्यूक्लियर रिसर्च के ऊपर काम होता था, पाकिस्तान स्टूडेंट्स को काम करने का मौका मिला और यही वो डॉक्टर उस्मानी साहब की काविश थी कि जो पाकिस्तान एटमी प्रोग्राम के लिए एज ए की रोल का किरदार आप अदा कर गए। डॉक्टर उस्मानी ने मजीद अमेरिकन न्यूक्लियर सब फर्म गिब्स और हिल के लिए बतौर एडवाइज़र काम किया और 1961 ही के अंदर अमेरिकन न्यूक्लियर पावर प्लांट की फिजिबिलिटी और स्टैंडर्ड स्टडी के हवाले से आपने अपनी कंसल्टेशन दी और इसी
اسی بنیاد پر آپ نے پاکستان کے اندر اپنی نگرانی میں جیولوجیکلی سروے کروایا اور اس بنیاد پر آپ نے انٹرنیشنل ایٹامک انرجی کمیشن سے پاکستان میں کراچی الیکٹرک نیوکلیئر پاور پلانٹ کی تعمیر کے لیے مالی معاونت منظور کروانے میں آپ کامیاب ہوئے، اور آپ ہی کی کاوشوں میں اسلام آباد میں انسٹیٹیوٹ آف نیوکلیئر سائنسز اینڈ ٹیکنالوجی کا قیام عمل میں آیا۔ ڈاکٹر عثمانی صاحب کے حصے میں ہی اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ امر بھی لکھ دیا کہ پاکستان اسپیس پروگرام جو کہ رہبر 1 تھا، اس کی لانچنگ کے لیے جو پہلی 5 رکنی ٹیم منتخب کی گئی اس میں آپ شامل تھے۔ ڈاکٹر عشرت حسین عثمانی وہ کشماتی شخصیت تھی کہ جو بیک وقت امریکہ اور پاکستان میں نیوکلیئر پروگرام کے اوپر کام کر رہے تھے، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ سے وہ کام لیا کہ جو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے امریکہ کے ساتھ رہتے ہوئے امریکن ٹیکنالوجی پاکستان میں منتقل کی۔ دوسری طرف ڈاکٹر عشرت حسین عثمانی صاحب کو آپ کی وفات کے 6 سال بعد نشان امتیاز سے نوازا گیا۔ اللہ آپ کی قبر کو جنت کے باغوں میں ایک باغ بنائے۔ ڈاکٹر اشفاق احمد خان صاحب ککیدی فیملی کے ممبر تھے۔ آپ کی پیدائش 1930 میں گرداسپور میں ہوئی۔ آپ کی ابتدائی تعلیم لدھیانہ، لائل پور اور لاہور سے تھی۔ پنجاب یونیورسٹی سے فزکس میں BSc کرنے کے بعد یہیں سے آپ نے RM چودھری کے زیر نگرانی MSc فزکس کے امتحان میں گولڈ میڈل کا اعزاز حاصل کیا۔ اسی بنا پر آپ نے کیوبک کینیڈا کے اندر PhD کی ریسرچ شروع کر دی۔ وہاں پہ آپ کی ریسرچ کا عنوان تھا فنڈامنٹل کنسیپٹ نیوکلیئر فزکس۔ اس کے بعد کولمبیا پلان اسکالرشپ کے تحت آپ نے PhD اسٹڈی میں مزید ایڈوانس اسٹڈی کے لیے اپلائی کر دیا اور یونیورسٹی آف مونٹرل سے نئے تحقیقات کا آغاز کیا، اور آپ کی جو ایڈوانس اسٹڈی تھی وہ کنسیپٹ آن دا ایڈوانس پارٹیکل فزکس تھا، اور اسی کے اندر آپ نے مزید آگے ورکنگ کرتے ہوئے ایک ایسا فارمولا ایجاد کر دیا جس کی بنا پر آپ کو اس وقت کے مایہ ناز سائنسدانوں میں شمار کیا جاتا تھا۔ آپ کی تحقیقی مکالمے انگلش اور فرینچ 2 زبانوں میں بیک وقت شائع ہوئے۔ آپ نے اسپیشل فائن گرینز یورینیم کی افزائش کے حوالے سے جدید تحقیق کر کے دنیا بھر کو اپنا گرویدہ بنا لیا۔ آپ نے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن کو جوائن کر لیا اور ایز اے جونیئر ریسرچر کے طور پر کام شروع کر دیا۔ ناظرین، 1952 میں آپ وزٹنگ پروفیسر کے طور پر گورنمنٹ کالج لاہور سے منسلک ہو گئے، اور اسی طرح 1959 کو پیرس یونیورسٹی نے آپ کو پروفیسرشپ کی آفر کی، تو اس وقت نیل بوہر انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل نے آپ کو فردر PhD کی ریسرچ اور اس کے اوپر کام کرنے کے لیے اسکالرشپ دیا۔ آپ نے اپنی ریسرچ جاری رکھی۔ ناظرین، ڈاکٹر اشفاق احمد خان صاحب ایک دور اندیش شخصیت تھے۔ آپ اولین پاکستانی اور ایشین تھے جنہوں نے برطانیہ کی جدید تحقیقاتی لیبارٹری CERN کے اندر ریسرچ ورک کیا تھا۔ ناظرین، ڈاکٹر اشفاق احمد خان صاحب جب ایز اے چیئرمین پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن تھے تو آپ ہی کی لابنگ اور آپ ہی کی کاوشوں کا نتیجہ تھا کہ آپ نے CERN کے ساتھ مشترکہ پروجیکٹ پہ کام کرنے کے لیے نہ صرف ان کے ساتھ 2 معاہدے کرنے میں کامیاب ہوئے، بلکہ ان پروجیکٹس کے حوالے سے ان کی مالی معاونت بھی CERN لیبارٹری ہی کی ذمہ داری تھی۔ ڈاکٹر اشفاق احمد خان صاحب ہی کی کاوشوں کا نتیجہ تھا کہ پاکستانی سائنٹسٹ کو جدید تحقیق میں انٹرنیشنل سائنٹسٹ کے ساتھ مل کے کام کرنے کا موقع ملا۔ ناظرین، سب سے اہم بات جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 1998 میں جب پاکستان نے چاغی 1 اور چاغی 2 ایٹامک کے 2 کامیاب تجربات کیے، تو اس وقت آپ پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن کے چیئرمین کے طور پر اپنی ذمہ داریاں سر انجام دے رہے تھے۔ ناظرین، ڈاکٹر اشفاق احمد صاحب نے ریٹائرمنٹ کے بعد ارتھکوئک اسٹڈی اینڈ کلائمیکس ایکسچینج کے حوالے سے اپنی تحقیقات کا آغاز کر دیا، اور انٹرنیشنل انسٹیٹیوٹ فار دا اپلائیڈ سسٹم انالیسز جو کہ آسٹریلیا کا ایک تحقیقاتی ادارہ تھا کے ساتھ مل کر آپ نے پاکستان کے اندر گلوبل چینج امپیکٹ اسٹڈی پر کام شروع کر دیا، اور آپ ہی کی کاوشوں کے نتیجے میں پاکستان کے اندر پاکستان میٹرولوجی ڈپارٹمنٹ اور نیشنل ایگریکلچر ریسرچ کارپوریشن اور واپٹا کی مشترکہ ٹیم عبدالسلام انٹرنیشنل فزکس فار تھیوریٹیکل کے اوپر مشترکہ کام کرتے رہے۔ ناظرین، ڈاکٹر اشفاق احمد خان صاحب کے حوالے سے جب ہم بات کرتے ہیں تو آپ نے پاکستان کے اندر تحقیقی اور ریسرچ کے حوالے سے ایٹامک کو مزید انرجی ڈویژن کے اندر سپورٹ کیا۔
آپ کی کاوشوں کے نتیجے میں آپ کو حکومت پاکستان نے اعلیٰ ترین سول ایوارڈ نشان امتیاز، ہلال امتیاز اور ستارہ امتیاز سے نوازا۔ ناظرین، ڈاکٹر اشفاق احمد صاحب کا جو سب سے اہم کارنامہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے HMC3 کی کمرشل لائسنسنگ کے لیے لابنگ کی اور اسی کے نتیجے میں HMC3 کو کمرشل نیوکلیئر پاور کارپوریشن کنسورشیم کا لائسنس حاصل ہوا۔ بکر وفا محب وطن مخلص وفاشار، ملک و قوم کا سر بلند کرنے والا، طوفانوں سے لڑ کر وہ سب کچھ کر دکھانے والا جس کا خواب دیکھا تھا، ہر حال میں ملک و قوم کے لیے چپ رہنے والا، وفا کا دوسرا نام، سلامتی کی علامت، دفاعی آن و شان لانے والا، دشمنوں کو ایک آنکھ نہ پانے والا، ڈاکٹر منیر احمد خان۔ جی ناظرین، پاکستانی نیوکلیئر سائنٹسٹ جنہوں نے پاکستان میں نیوکلیئر بم پروگرام کی ابتدا، آج ان کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں واٹ ٹی وی۔ ڈاکٹر منیر احمد خان صاحب الیکٹرک انجینئر تھے اور اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے امریکن اسکالرشپ کے اوپر نارتھ کیرولینا اسٹیٹ یونیورسٹی میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے وہاں پر گئے۔ آپ ہائیڈرو الیکٹرسٹی کے الٹرنیٹ انرجی پیدا کرنے کے وسائل کے حوالے سے اپنی اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے تھے۔ MSc میں آپ کا تھیسس تھا انویسٹیگیشن ماڈرن سرچ جنریشن۔ آپ جب یہ تھیسس آپ نے لکھا اور MSc حاصل کی، لیکن آپ کا رجحان نیوکلیئر ٹیکنالوجی کی طرف جانا شروع کیا اور آپ نے وہیں سے دوبارہ اپنی تعلیم نیوکلیئر انجینئر میں حاصل کرنا شروع، اور یہی وہ موقع تھا اللہ تبارک تعالیٰ پاکستان اور آپ کے لیے ایک نیا راستہ کھول رہے تھے، اور آپ نے وہیں سے پھر نیوکلیئر انجینئرنگ میں PhD کی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کسی فرد واحد سے کوئی انفرادی کام لینا ہو تو راستے خود بدلتے ہیں۔ MSc کی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے بعد ڈاکٹر صاحب کا رجحان نیوکلیئر انجینئرنگ کی طرف گیا اور آپ نے امریکہ ہی میں وہیں پہ نیوکلیئر انجینئرنگ میں PhD شروع کر دی۔ آپ انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے ساتھ منسلک ہو گئے اور امریکہ کی ان خاص خفیہ لیبارٹریز جو نیوکلیئر آلٹرنیٹ انرجی کے اوپر کام کر رہی تھی اس کے ساتھ کام کرنے کا آپ کو موقع ملا۔ بات یہاں پہ ختم نہیں ہوتی۔ 1965 کی وار کے بعد آپ بہت دل برداشتہ رہنے لگے پاکستانی دفاع کے حوالے سے، اور انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی نے جب ایک رپورٹ جاری کی کہ انڈیا پاکستان کے مقابلے میں اٹامک کے اوپر کافی اہم کاوشیں کر چکا ہے، تو آپ کا دل اور بجھ گیا۔ آپ گورنمنٹ آف پاکستان کے ساتھ مختلف ذرائع سے رابطے میں آنا شروع ہوئے۔ اسی دوران آپ نے ذوالفقار علی بھٹو صاحب جو کہ اس وقت کے وزیر خارجہ تھے سے رابطہ کیا اور پاکستان میں اپنی صلاحیتوں کے اعتبار سے کام کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ بھٹو صاحب نے ایک میٹنگ ارینج کی جو کہ اس وقت کے پریزیڈنٹ آف پاکستان صدر ایوب خان صاحب کے ساتھ آپ کی خفیہ میٹنگ تھی جو کہ ویانا میں ہوئی، جس میں آپ نے پریزیڈنٹ آف پاکستان کو بریف کیا کہ کس طرح ہم پاکستان میں ہندوستان کے مقابلے میں ایٹمی پروگرام ان سے تیز اور جلدی پایہ تکمیل تک پہنچا سکتے ہیں، مگر صدر ایوب صاحب نے یہ کہتے ہوئے معذرت کر لی کہ ہم اس پروگرام کی فنڈنگ کے لیے رقم درکار نہ کر سکیں گے۔ آپ کے چہرے پر مایوسی دیکھ کر ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے آپ سے کہا، آپ گھبرائے نہیں، ہمارا وقت آئے گا اور ہم یہ سب کچھ کر دکھائیں گے۔ 1953 میں ڈاکٹر منیر احمد خان صاحب نے اپنی فیلڈ چینج کی اور اٹامک فار پیس پالیسی کے تحت امریکہ ہی میں نیوکلیئر انجینئرنگ میں اپنی PhD شروع کر دی۔ آپ کو امریکہ کے اندر آرگون نیشنل لیبارٹری میں تجربات کرنے کا موقع ملا، اور یہی وہ وقت تھا جب امریکہ اپنے نیوکلیئر ویپن کو ٹیسٹ کرنے کے آخری مراحل میں تھا، اور آپ اس پروجیکٹ کے کلیدی کرداروں میں سے اہم تھے، اور 1954 میں امریکہ نے پہلا ایٹمی دھماکہ کیا تھا۔ ڈاکٹر صاحب نے اپنی اعلیٰ تعلیم مکمل کرنے کے بعد امریکہ ہی کے اندر انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کے اندر بطور ایڈوائزر جاب شروع کر دی اور آپ امریکہ ہی میں رہے۔ 1972 میں جب بھٹو صاحب اقتدار میں آیا تو انہوں نے آپ کو پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کا سربراہ بنایا، اور آپ کی خدمات یوں پاکستان میں شروع ہو گئی۔ آپ نے پاکستان اٹامک بم کے حوالے سے
کی رول ادا کیا اور بنیادی انفراسٹرکچر بنانے میں آپ کا اہم کردار ادا تھا، اور 1998 میں جب تک ٹیسٹ نہ ہو چکا اس وقت تک آپ اس پروگرام کے ساتھ منسلک رہے، گو کہ اس وقت پاکستان اٹامک انرجی کمیشن سے آپ ریٹائر ہو چکے تھے، لیکن آپ کی ہدایات اور آپ کی رہنمائی میں یہ نیوکلیر ٹیسٹ ہوئے تھے۔ ناظرین، یہاں پہ میں یہ بھی بتاتا چلوں، ڈاکٹر منیر احمد خان صاحب کو فادر آف پاکستان نیوکلیر ویپن پروگرام بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ آپ ہی نے اس پروگرام کو سٹارٹ کرنے سے لے کر پایا تکمیل تک ٹیکنیکل معاونت فراہم کی تھی۔ ناظرین، ایک دل کو دکھا دینے والی بات مگر حقیقت جو پبلکلی عیاں ہونی چاہیے وہ یہ تھی کہ ڈاکٹر صاحب کا رجحان ایٹمی پھیلاؤ کی وکالت کی طرف تھا، کیونکہ آپ اپنے ملک کو دفاعی استحکام دینا چاہتے تھے، جس کی وجہ سے پاکستان کے اندر سیاسی ناچاکی کی بنا پر آپ کو بہت سے ٹائم آپ جاب سے بے دخل کیا رکھا، مگر خفیہ طور پر آپ اپنے سائنٹسٹ اور اس پروگرام سے منسلک رہے، لیکن بظاہر آپ یوں لگ رہا تھا کہ آپ اس پروجیکٹ کا حصہ نہیں ہیں۔ آپ کو حکومت پاکستان نے نشانہ امتیاز سے بھی نوازا۔ ناظرین، ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے میں ایک اور بات کرتا چلوں، آپ پاکستان کے اندر ملٹری اور پبلک پالیسی میکر تھے، اور آپ بظاہر تو ایک ٹیکنوکریٹ لیڈر کے طور پر مشہور ہو گئے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ریٹائرمنٹ کے بعد ڈاکٹر صاحب نے اسلام آباد کے اندر انسٹیٹیوٹ آف اپلائیڈ سائنسز کے نام سے ایک ادارے کی بنیاد رکھی، اور اس کا بنیادی کام پاکستان کے اندر سائنسی تحقیق کے ساتھ نئی جدت اور ٹیکنالوجی کو متعارف کروانا تھا۔ ڈاکٹر منیر احمد خان صاحب ایک جد و جہد کا نام ہے، جنہوں نے پاکستان کو اٹامک ٹیکنالوجی کے حوالے سے اپنا کلیدی کردار ادا کیا۔ آپ میرے وہ ہیرو ہیں جنہیں ان کی وفات کے 13 سال بعد نشان امتیاز سے نوازا گیا، اور یہ کاوش اس وقت کی حکومت پاکستان پیپلز پارٹی اور صدر آصف علی زرداری صاحب کے کریڈٹ میں جاتا ہے۔ اللہ ڈاکٹر منیر احمد خان صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، اور پاکستانی قوم جب تک یہ دنیا قائم ہے اور پاکستان قائم ہے، آپ کی اس کاوش کے بدلے آپ کے ممنون رہیں گے۔ ہیرو وہ نہیں جو نظر آ رہے ہیں، بلکہ پس پردہ کچھ اہم شخصیات ہیں، وہ جنہوں نے ایٹمی دھماکہ کیا، مگر سوال یہ ہے کہ انہیں اس قابل بنایا کس نے؟ ڈاکٹر قدیر خان اور ان جیسے ہزاروں لوگوں کو امریکہ کی ایٹمی لیبارٹریز کے اندر آخر انٹری کس نے دلوائی؟ وہ کون تھا جس نے پاکستانی اسٹوڈنٹس کو امریکہ کے اندر، امریکہ کی جدید لیب کے اندر اسکالرشپ اور اس کے ساتھ ساتھ تنخواہ دلوائی؟ وہ کون تھا جس نے یورپ کی سب سے لیٹسٹ لیبارٹری سن کے ساتھ مل کر پاکستانی اسٹوڈنٹس کو وہاں پر کام کرنے کی اجازت دلوائی؟ امریکہ کا میزائل پروگرام ہو یا انہوں نے فرسٹ ٹائم جب ایٹمی دھماکہ کیا، بات یہیں پہ ختم نہیں ہوتی۔ امریکہ کا فرسٹ نیوکلیئر پاور پلانٹ کی فیزیبلٹی تیار کرنے والا شخص کون تھا؟ ملکہ برطانیہ کوئین الزبتھ کے ساتھ اس کا ذاتی تعلق کس طرح کا تھا؟ آپ جانتے ہیں انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کا وہ بورڈ آف ڈائریکٹر کیسے بنا؟ مان لیا جائے ڈاکٹر قدیر خان اور سمر مبارک مند اعلیٰ اور بہت افضل ہیں، ان کا نام ہر پاکستانی کو یاد ہے، مگر اصل صورتحال پر سے پردہ کون اٹھائے گا؟ ہمیں دیکھنا ہوگا، سوچنا ہوگا۔ وہ گمنام ہیرو جن کو حکومت پاکستان نے آج تک ان کی خدمات کے مطابق خراج تحسین پیش نہیں کیا، یہ ایک مجرمانہ غفلت ہے پرنٹ میڈیا کے اور الیکٹرک میڈیا کے لیے۔ کیا ہمیں صرف جو دکھتا ہے وہی بکتا ہے کہ پالیسی اختیار کرنی ہوگی؟ یہ جو میں نے ابھی آپ کے ساتھ گفتگو کی ہے، ان میں 5 ایسی شخصیات کا ذکر ہے، ان کی خصوصیات ہیں جو میرے 5 سٹار ہیں، جو میرے قوم کے وہ ہیرو ہیں۔ انہوں نے 600 پاکستانی اسٹوڈنٹس کو مختلف ممالک میں بھیجا، جن میں سے 105 PhD کر آئے۔ انہوں نے پاکستانی دفاعی صلاحیت کو ناقابل تسخیر بنا کر چھوڑا۔